बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रॉयल पॉइंट में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक रॉयल पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि रॉयल पॉइंट के जरिए आप अपडेट्स देख सकें और बर वक्त देख सकें। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जिसे मैं इस वक्त आपके सामने ला रहा हूँ, जिसे आप स्क्रीन पर भी तस्वीर के जरिए आपको अंदाजा हो रहा है। इस वक्त सोशल मीडिया पे जो एक ही ट्रेंड इस वक्त चल रहा है और ये है बलूचिस्तान का, जहां सूबाई वजीर साइंस एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो सूबाई वजीर हैं अब्दुल रहमान खेतरान, उनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि 3 जो लाशें बरामद हुई हैं, एक खातून की और उसके साथ उसके 2 बेटों की, इसमें इसी सूबाई वजीर का ही किरदार बताया जा रहा है। अब्दुल रहमान खेतरान सूबाई वजीर जो अबाब पार्टी के रहनुमा भी हैं, बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान भी हैं, वो इसकी तरदीद कर रहे हैं, लेकिन तरदीद ऐसे मौके पे कर रहे हैं कि जब उनकी लाशें बरामद हुई हैं, कुएं से लाशें बरामद हो गई हैं और इस वक्त दबाव जब बहुत ज्यादा आना शुरू हो गया वजीर आला हाउस के सामने, जब इस वक्त मरी कबाइल यहाँ एहतजाज कर रहे हैं, तो उस वक्त ये बयान सामने आया है अब्दुल रहमान खेतरान साहब का। लेकिन इस बयान को इस वजह से भी अहमियत नहीं दी जा सकती क्योंकि जिस वक्त उस खातून की वीडियो जिसमें उसने हाथ में कुरान मजीद उठाया हुआ था और वो अपनी और अपने बच्चों की जान की पनाह मांग रही थी और पूरी दुनिया को पुकार पुकार के कह रही थी कि उसे सूबाई वजीर अब्दुल रहमान खेतरान की जो निजी उसकी जेल है, निजी उसकी जो टॉर्चर सेल है, उनमें से उसे बाजियाब कराया जाए। ये वीडियो भी वायरल हुई थी, लेकिन उस वक्त सूबाई वजीर अब्दुल रहमान खेतरान ने इसका जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझा। उन्होंने कभी इसकी उस वक्त वजाहत पेश नहीं की कि उन पर ये इल्जामात लगाए जा रहे हैं। लेकिन अब जब उन पे इस वक्त दबाव बढ़ा है, पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया उनके खिलाफ खड़ी हो गई है, इस वक्त उनके खिलाफ एहतजाज जारी है और पुलिस की तरफ से छापों का जब सिलसिला शुरू हुआ है, तो उस वक्त अब्दुल रहमान खेतरान साहब ये कह रहे हैं कि उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। ये वाकया अपनी जगह पे इस वक्त की ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है कि उन पे छापे भी मारे जा रहे हैं। बलूचिस्तान में उनकी रिहाइश गाह पे छापा मारा गया, बारखान में उनकी हवेली के ऊपर भी छापा मारा गया है। लेकिन इसका मैं थोड़ा पस मंजर बता दूं ताकि आपके लिए ये समझना निस्बतन आसान हो जाएगा। ये कोहलू डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक रखने वाला ये खानदान था। नूर मोहम्मद मरी कबाइल जो है वो ज्यादातर कोहलू के इलाके में और उससे मुतसिल इलाकों के अंदर ही ये कबीला मौजूद है और नूर मोहम्मद वहां से मुलाजमत के लिए बारखान में आ गया था और अपनी फैमिली समेत, अपने खानदान समेत इसने रिहाइश इख्तियार कर ली थी। बारखान में जो हवेली है सूबाई वजीर अब्दुल रहमान खेतरान की, उससे मुंसलिक ही इसने रिहाइश इख्तियार कर ली थी। 7 बच्चे इसके, एक बीवी है और ये वाकया कुछ इस तरीके से शुरू होता है। इसका आगाज तो 2019 से शुरू होता है, लेकिन दरअसल इसका आगाज 2019 नहीं है बल्कि इससे भी तकरीबन 3 साल पहले होता है। अब्दुल रहमान खेतरान शायद वो अकेला ऐसा कबायली सरदार न हो, बलूचिस्तान का अकेला कबायली सरदार न हो, बल्कि पूरे बलूचिस्तान के तकरीबन जो इलाके हैं क्वेटा से अलावा या दीगर जो कुछ बड़े शहर हैं उनसे अलावा, वहाँ ये एक आम सी रूटीन है कि अगर आप अपने किसी मुखालिफ को बदनाम करना चाहते हैं, अगर आप किसी मुखालिफ को मरवा देते हैं तो उसके लिए आप कुर्बानी का बकरा अपने जाती मुलाजमों को भी बना लेते हैं। ये जो प्रैक्टिस थी ये कुछ अरसा कबल तक पंजाब में भी थी, अब भी शायद कहीं ना कहीं ऐसा होता, लेकिन बहरहाल पंजाब में अब ये सूरत हाल अब ऐसी नहीं है। लेकिन बलूचिस्तान में ये कॉमन प्रैक्टिस है कि आप किसी दूसरे को फंसाने के लिए, अपने मुखालिफ को फंसाने के लिए फिर कुर्बानी का बकरा बना देते हैं अपने जाती मुलाजमों को। तो ये कुर्बानी का बकरा पहले भी बन चुका था। 2016 से 2019 तक ये 3 साल एक ऐसे ही मुकदमे के अंदर ये जेल में रहा कि जिसमें कसूरवार अब्दुल रहमान खेतरान था, लेकिन उसकी सजा इस मुलाजिम को, इसके जो बॉडी गार्ड है नूर मोहम्मद, इसे काटनी पड़ी। फिर बाप बेटा के इख्तलाफ शुरू है सरदार इनाम खेतरान के और सरदार अब्दुल रहमान खेतरान के इख्तलाफात शुरू हुए। अब्दुल रहमान खेतरान ये चाहते थे कि नूर मोहम्मद एक गवाह बने, जिस तरह माजी के दौरान उसने उसके लिए किरदार अदा किया है, वो इस बार भी गवाह बने उसके बेटे के खिलाफ ताकि उसके बेटे को भी सजा मिल सके। लेकिन यहां अब्दुल रहमान खेतरान को उस वक्त परेशानी का सामना करना पड़ा जब नूर मोहम्मद जो मरी है उसने इनकार कर दिया कि वो उसके बेटे के खिलाफ नाजायज तौर पर गवाही नहीं देगा। ये एक ऐसा मैटर था कि अगर उस वक्त
نور محمد مری گواہی دے دیتا تو انعام اللہ کھیتران جو صاحبزادہ، یہ چوتھا صاحبزادہ عبد الرحمن کھیتران کا، اس کے لیے بہت بڑا مسئلہ بن سکتا تھا اور اسے ایک لمبی نہ صرف جیل ہو سکتی تھی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اسے جائیداد سے بھی بہت زیادہ محروم ہونا پڑ سکتا تھا۔ نور محمد اس وقت گواہ نہیں بنا اور یہ وہاں سے بھاگ گیا۔ بھاگنے کے بعد اس کی جو فیملی ہے اس کو مبینہ طور پر تحویل میں لے لیا۔ تحویل میں عبد الرحمن کھیتران نے اس کو تحویل میں لے لیا۔ اب ان کو جہاں ٹارچر کیا جاتا، اب اس کو دو حصوں کے اندر منقسم کر دیا گیا، مبینہ طور پر دو حصوں میں، جس طرح نور محمد کہہ رہا ہے یا اس کی جو اہلیہ گراں بھی ہے وہ کہہ رہی کہ دو حصوں کے اندر اس کو کر دیا گیا۔ کچھ بچے اس کے جو چھوٹے بچے تھے انہیں یہیں بارکھان کی حویلی کے اندر رکھا گیا، نجی جیل کے اندر، اور اس کی جو بڑی بیٹی ہے اس کو بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ میں جو اس کا گھر ہے وہاں پہ اسے رکھا گیا تھا۔ اس خاتون نے قرآن مجید اٹھاتے ہوئے بہت زیادہ اس وقت الزامات بھی لگائے اور بہت زیادہ اس نے چیخ و پکار کی، لیکن اس چیخ و پکار پر نہ اس وقت بلوچستان کے جو وزیر داخلہ ہے وہ اس وقت چیخے، نہ وزیر اعلیٰ بلوچستان ان کی کوئی آواز آئی، نہ دیگر جو بلوچ سردار جو اس وقت چیخ چلا رہے ہیں کسی کی بھی آواز اس وقت نہیں آئی۔ سوشل میڈیا پر یہ آواز آئی لیکن اس پر توجہ نہیں دی گئی، حتیٰ کہ عبد الرحمن کھیتران نے بھی اس کی تردید کرنا مناسب نہیں سمجھا اور ان کا یہ خیال تھا کہ شاید بلوچستان کے جس حصے میں اس وقت وہ رہ رہے ہیں یہاں سے اٹھنے والی آواز ان کے لیے کوئی نقصان نہیں بن سکتی اور باکران سے اٹھنے والی آواز کا کوئٹہ میں بیٹھے ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ لیکن اب جب 3 لاشیں اس وقت برآمد ہوئی ہیں تو انہیں معاملے کی شدت کا اندازہ ہوا ہے۔ اس وقت یہ آواز سینٹ میں بھی آ رہی ہے، بلوچستان اسمبلی کے اندر بھی آج جو مری قبائل سے تعلق رکھنے والے اراکین تھے انہوں نے آج بائیکاٹ کیا۔ یہ آواز اب وزیر اعلیٰ اور وزیر اعلیٰ سے اب یہ پوری دنیا کی طرف اب یہ پھیلتی جا رہی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں سامنے آ چکی ہیں، لوگ سامنے آ چکے ہیں۔ بلوچستان بار کونسل آج ہڑتال کی کال دے رہی ہے۔ بلوچستان میں مری قبائل اس وقت وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے دھرنا دیے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک عبد الرحمن کھیتران کو گرفتار نہیں کیا جاتا، بچے ریکور نہیں کیے جاتے، ابھی تک 5 بچے ایسے کہ جو تحویل میں ہیں، یہ 5 بچے جب تک ریکور نہیں کیے جاتے اس وقت تک مری قبائل اور ان کے ساتھ جو دیگر سوشل ایکٹیوسٹ ہیں وہ وہاں سے نہیں اٹھیں گے۔ اب وقت آ گیا ہے ایسا کہ جو ظلم کا شکار کرنے والے جو لوگ تھے، جو ظالم لوگ تھے، یقینی طور پر اب یہ نہ صرف بے نقاب ہو رہے ہیں بلکہ اب ان کے لیے بھی ایک بڑا امتحان شروع ہو گیا۔ لیکن اس سے بڑا امتحان بھی ہماری جوڈیشری کے لیے آ چکا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کے لیے بھی آ چکا ہے، اور اس وقت لوگ توقع لگائے بیٹھے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جلد اس کا ایکشن لیں گے۔ اور نہ صرف عبد الرحمن کھیتران بلکہ بلوچستان میں موجود اس وقت جتنی بھی نجی جیلیں ہیں نہ صرف وہ اس وقت بند ہوں گی بلکہ وہاں سے لوگ جس وقت قید ہے وہ باز